वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये ख़ास वीडियो उन लोगों के लिए है जिनका बुर्ज हूत यानी पाइसिस है। अगर आप पिछले कई बरसों से अपनी ज़िंदगी में रुकावटों, ज़हनी दबाव, माली परेशानियों और मुसलसल इंतज़ार का सामना कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि किस्मत बार बार आपके दरवाजे तक आकर वापस लौट जाती है, तो आज की ये वीडियो आपके दिल को भी उम्मीद देगी और आने वाले वक्त की एक नई तस्वीर भी दिखाएगी, क्योंकि कायनात के ये इशारे बता रहे हैं कि अगले 90 दिन आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मोड़ ला सकते हैं जिसके बाद शायद आप ख़ुद को पहले जैसा इंसान महसूस ना करें। वक्त की रफ्तार बदल रही है, हालात की फ़िज़ा बदल रही है और सबसे बढ़कर आपकी तकदीर के बंद दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ लोग किस्मत के लाडले होते हैं और कुछ लोग आजमाइशों के बाद काफ़ी कामयाबियां हासिल करते हैं। बुर्ज हूत वालों का शुमार उन लोगों में होता है जिन्हें ज़िंदगी बहुत कुछ सिखाती है। आपने खामोशी में दर्द बर्दाश्त किया, लोगों की बेरुखी देखी, अपने ख्वाबों को टूटते देखा, लेकिन इसके बावजूद आपने हिम्मत नहीं हारी। यही वजह है कि अब आने वाला वक्त आपको खाली हाथ नहीं जाने देगा। कायनाती तवानाइयाँ इस बात की तरफ इशारा दे रही हैं कि 31 जुलाई साल 2026 तक आपकी ज़िंदगी में ऐसे फ़ैसले, ऐसे मौक़े और ऐसे लोग दाखिल हो सकते हैं जो आपकी दुनिया ही बदल देंगे। सैटर्न की 60 ने आपको अंदर से मजबूत ज़रूर बनाया, मगर इसने आपकी आजमाइश भी बहुत ली। कभी मेहनत के बावजूद कामयाबी ना मिली, कभी अपने ही लोग साथ छोड़ गए, कभी माली हालात ने आपको परेशान रखा और कभी दिल के रिश्तों में ऐसी गलत फहमियाँ पैदा हुई जिन्होंने आपकी रातों को जागने तक मजबूर किया। लेकिन अब सितारों की चाल ये बता रही है कि वही सैटर्न जो आपसे सख्त इम्तिहान ले रहा था, अब आपको आपकी मेहनत का सिला देने के लिए तैयार है। ये वक्त इंसाफ का वक्त है। ये वक्त उस दुआ के कबूल होने का है जो शायद आपने रात के आखिरी पहर में मांगी थी। मई के आखिरी दिनों से लेकर जून और फिर जुलाई साल 2026 तक सियारों की हरकत और एक बड़ी तब्दीली का इशारा दे रही हैं। सूरज की पोजीशन आपकी शख्सियत में एतमाद पैदा करेगी, जो आपकी गुफ्तगू, फैसलों और जहानत को मजबूत करेगी। सबसे पहले हम बात करते हैं आप मुलाजमत के बारे में। मेरे दोस्तों, अगर आप मुलाजमत करते हैं तो ये वक्त आपके लिए बहुत अहम है, ख़ास तौर पर वो लोग जो काफ़ी अरसे से अपनी नौकरी में रुके हुए महसूस कर रहे थे, जिन्हें लगता था कि इनकी मेहनत को पहचाना नहीं जा रहा। अब उनके लिए बड़ी खबर आ सकती है। प्रमोशन के इम्कानात मजबूत हो रहे हैं। कुछ लोगों को अचानक नई जिम्मेदारियाँ मिलेंगी और यही जिम्मेदारियाँ आगे चलकर इनकी कामयाबी की बुनियाद बनेंगी। अगर आप किसी इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं या नई नौकरी की कोशिशें कर रहे हैं, तो अगले 90 दिन आपकी किस्मत के दरवाजे खुल सकते हैं। ख़ास तौर पर जून के दूसरे हफ्ते से लेकर जुलाई के आखिर तक ऐसे मौक़े बन सकते हैं जो आपकी पूरी ज़िंदगी ही बदल दें। कुछ लोग ऐसे होंगे जिन्हें अचानक किसी पुरानी कंपनी या पुराने राब्ते की तरफ से ऑफ़र मिल सकती है। एक ऐसा फ़ोन कॉल, एक ऐसा मैसेज या एक ऐसी मुलाकात जो आपके लिए कामयाबी का रास्ता खोल देगी। याद रखें, इस वक्त आपको सिर्फ मेहनत नहीं बल्कि अपने एतमाद को भी मजबूत रखना है, क्योंकि सितारे उन लोगों का साथ देते हैं जो अपने खौफ पर काबू पाना जानते हैं। जो लोग कारोबार करते हैं उनके लिए भी यह वक्त इंतहाई ताकतवर साबित होने वाला है। पिछले अरसे में अगर आपको नुकसान हुआ, कारोबार सुस्त रहा या पार्टनरशिप में मसाइल आए, तो अब आहिस्ता आहिस्ता हालात बदलते नज़र आएंगे। नए क्लाइंट्स मिल सकते हैं, पुराने ग्राहक दोबारा वापस आ सकते हैं और ख़ास तौर पर ऑनलाइन कारोबार करने वालों के लिए ये वक्त बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। कुछ लोगों को बैरून मुल्क से काम या सरमायाकारी की ऑफ़र भी मिल सकती है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगले 90 दिन पाइसियंस के लिए एक बहुत अहम मौजू बैरून मुल्क सफ़र भी है। जो लोग वीज़ा या वर्क परमिट के इंतज़ार में हैं, उनके लिए उम्मीद की एक रोशन किरण नज़र आ रही है। अगर आपने माजी में कई बार अप्लाई किया और हर बार मायूसी मिली, तो अब हालात पहले जैसे नहीं रहेंगे। जुलाई के महीने में ख़ास तौर पर ऐसे इम्कानात बन रहे हैं कि आपको अच्छी खबर सुनने को मिले। कुछ लोग तालीम के लिए बैरून मुल्क जा सकते हैं, जबकि कुछ लोगों को रोज़गार के बेहतर मौक़े मिल सकते हैं। माली मामलात की बात करें तो यहाँ भी किस्मत आपके साथ खड़ी नज़र आ रही है। वो लोग जो कर्ज़ों, उधार
یا رکے ہوئے پیسوں کی وجہ سے پریشان تھے، اب ان کے لیے ریلیف کا وقت شروع ہو سکتا ہے۔ کہیں نہ کہیں سے ایسی مدد یا ایسا موقع مل سکتا ہے جس سے آپ کی مالی پوزیشن بہتر ہونے لگے گی۔ کئی لوگوں کو پرانا رکا ہوا پیسہ واپس مل سکتا ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہیں کسی پرانی سرمایہ کاری کا فائدہ ملے گا۔ اگر آپ زمین، پلاٹ یا مکان خریدنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ خاص طور پر جون اور جولائی کے دوران پراپرٹی کے معاملات میں کامیابی کے اشارے مل رہے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات یاد رکھیں، جلد بازی میں فیصلہ نہ کریں، ہر کاغذ اچھی طرح چیک کریں، ہر معاہدہ سمجھ کر کریں، کیونکہ قسمت ساتھ ضرور دے گی مگر احتیاط بھی ضروری ہے۔ قانونی معاملات میں پھنسے ہوئے لوگوں کے لیے بھی امید کی خبر موجود ہے۔ اگر آپ کسی عدالت کیس یا جھگڑے کی وجہ سے ذہنی دباؤ میں تھے تو اگلے 90 دنوں میں معاملات نرم پڑ سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جنہیں اچانک ریلیف مل جائے گا، جبکہ کچھ لوگوں کے حق میں فیصلے آنے کے امکانات بن رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں محبت، خاندان اور دل کے رشتوں کی۔ میرے دوستو پائسینز، آپ بہت نرم دل لوگ ہوتے ہیں، یہ محبت میں سچے ہوتے ہیں، لیکن اکثر یہی سچائی انہیں تکلیف بھی دیتی ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اگلے 90 دنوں میں کسی خاص انسان کی آمد ممکن ہے، ایک ایسا شخص جو آپ کی زندگی میں سکون لے کے آئے۔ شروع میں شاید آپ کو یقین نہ آئے، لیکن وقت کے ساتھ آپ محسوس کریں گے کہ یہ رشتہ عام نہیں۔ جو لوگ پہلے سے کسی رشتے میں ہیں ان کے درمیان موجود غلط فہمیاں کم ہونے لگیں گی۔ کافی عرصے سے اگر بات چیت میں سرد مہری تھی تو اب حالات بہتر ہونے کی امید ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ وقت رشتے کو مضبوط بنانے کا ہے۔ شریک حیات کے ساتھ وقت گزاریں، غصے میں فیصلے نہ کریں اور چھوٹی باتوں کو بڑا بنانے سے بچیں۔ بعض اوقات خاموشی بھی رشتے کو نقصان پہنچا دیتی ہے، اسی لیے دل کی بات محبت سے بیان کرنا سیکھیں۔ اپنے شریک حیات کی صحت اور جذبات کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں ایک دوسرے کی سپورٹ ہی آپ کے تعلق کو مضبوط بنائے گی۔ طلباء کے لیے بھی یہ وقت امید سے بھرپور ہے۔ اگر آپ کسی امتحان کی تیاری کر رہے ہیں یا اعلیٰ تعلیم کے خواب دیکھ رہے ہیں تو قسمت آپ کا ساتھ دے سکتی ہے۔ خاص طور پر وہ طلباء جو بیرون ملک اسکالرشپ یا ایڈمیشن کے منتظر ہیں، ان کے لیے اچھی خبریں آنے کے امکانات ہیں۔ لیکن یاد رکھیں، قسمت صرف ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو مسلسل محنت کرتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے دیکھا جائے تو آپ کو اپنی توانائی پر توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ پچھلے عرصے کا ذہنی دباؤ آپ کے جسم پر اثر ڈال چکا ہے۔ کچھ لوگوں کو نیند کی کمی، تھکن یا جسمانی کمزوری محسوس ہو سکتی ہے، اس لیے اپنی خوراک بہتر کریں، پانی زیادہ پئیں اور اپنی روٹین کو متوازن بنانے کی کوشش کریں۔ روحانی سکون بھی آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہوگا۔ تو میرے دوستو، اگلے 90 دنوں کا سب سے بڑا ٹرننگ پوائنٹ یہ ہوگا کہ آپ اپنے اندر ایک نئی طاقت محسوس کریں گے۔ آپ کو لگے گا کہ جیسے کائنات آپ کو دوبارہ اٹھنے کا موقع دے رہی ہے۔ کچھ لوگ اپنی زندگی کا نیا آغاز کریں گے، کچھ لوگ پرانے دردوں کو چھوڑ کر آگے بڑھیں گے اور کچھ لوگ وہ کامیابیاں حاصل کریں گے جس کا وہ برسوں سے انتظار کر رہے تھے۔ میرے پیارے دوستو، آپ یہاں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، ستارے راستہ ضرور دکھاتے ہیں مگر منزل تک پہنچنے کے لیے قدم آپ کو خود اٹھانا ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے ماضی کی ناکامیوں کو چھوڑ کر ہمت سے کام لیا، اگر آپ نے اپنے دل سے خوف نکال دیا تو یقین مانیے یہ وقت آپ کے لیے واقعی زندگی بدلنے والا ثابت ہو سکتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ 90 دن کسی نعمت سے کم نہیں۔ مایوسی کو چھوڑیں، اپنی سوچ کو مثبت رکھیں اور آنے والے سنہری مواقع کو پہچانیے۔ اگر آپ کو اپنی زندگی کے بارے میں کوئی خاص سوال پوچھنا ہو تو نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی تاریخ پیدائش کے ساتھ ضرور لکھیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ ستاروں کی ہر بدلتی چال سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں، خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے۔ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔